रोटी का सवाल है, जवाब ज्यादा रोटी है। बड़े बड़े लोग हैं, ये गल बड़ी, ये भूखे नंगे हम तो गुलाम हैं अदना तरीन चीज ज़हनी रूहानी तौर पे। अभी रिसेंटली 2 दिन पहले अपने रिश्तेदार के किसी ने अखबारों में थी, उसने बच्चे मारे, 1-3-4 साल के बच्चे को पका के उसका गोश्त खाया और बाकी दरबार पे लंगर में भेज दिया और लोगों में तकसीम किया। अगर मेरे पाँव के नीचे ज़मीन अपनी नहीं, सर पे छत अपनी नहीं, दिमाग मेरा अपना नहीं, पेट पे इख्तियार नहीं, मेरी राय की क्या औकात है? राय कैसे मेरी हो सकती? गंदे गलीज नाली के पानी को आप ट्रीट करने के बाद उसको क्रिस्टल की बोतल में दें मुझे और ऊपर लिखा हुआ आबे ज़मज़म, मैं प्यासा मर जाऊंगा, मैं नहीं पीऊंगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, पाकिस्तानी सीनियर जर्नलिस्ट हसन निसार पाकिस्तान की झूठी जमहूरियत, फर्जी फेयर इलेक्शन और गुलाम बनी अवाम पर क्या कहते हैं, आगे देखेंगे इसी धमाकेदार वीडियो में। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। और ऐसे ही खास खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। पाकिस्तान में जो जमहूरियत है, जिसको डेमोक्रेसी हम पूरी दुनिया का एक कॉन्सेप्ट है, क्या ये एक पेपर क्लॉक एंड स्टैम्प डेमोक्रेसी है या कोई हकीकी मानों में कोई डेमोक्रेसी है? That's a very funny question. कभी आपने अपने मुल्क के नाम पे गौर किया है? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। मैंने एक ज़माने में सोचा था कि मैं किसी अदालत में जाके कहूँ कि जी सस्पेंड करो इस्लाम को बदनाम करते हैं हम। जमहूरियत नाम की किसी चीज़ का कोई वजूद नहीं है। पाकीज़गी जितनी इस मुल्क में पाई जाती है, हमारे रवैयों में, हमारी ज़िंदगियों में, हमारे शहरों में, गलियों में, मोहल्लों में, हमारे मामूलात में, हमारे इंटरेक्शन में, हमारे कारोबार में, वो भी आपके सामने सो एब्सोल्युटली फेक। एक रोमांटिक आदमी बैठा था, उसका नाम था रहमत अली, उसने कहा पाकिस्तान का जी इस्लामी भी ठोक दो, जमहूरिया भी ठोक दो। सो जमहूरियत के बारे में एक बड़ी बेसिक अली साहब बात है, और वो ये कि अगर मेरे पाँव के नीचे ज़मीन अपनी नहीं, सर पे छत अपनी नहीं, दिमाग मेरा अपना नहीं, पेट पे इख्तियार नहीं, बेरोजगारी है, मेरी राय की क्या औकात है? राय कैसे मेरी हो सकती है? जिंदगी की बुनियादी तरीन चीज़ें अगर मेरी हैं ही नहीं तो जमहूरियत कहाँ से निकला है लफ्ज़? ये निकला है जमहूर से। जमहूर कहते हैं अवाम को। अवाम इस मुल्क में लास्ट प्रायोरिटी भी नहीं है 75 साल से। आधा आपने गवा दिया, अभी आप बरसी मना रहे हो चंद दिन पहले उसकी। कोई शर्म हया होती है? यानी जिसका गला घोंटा आप जिसके कातिल हैं उसकी बरसी मना रहे हैं, आज तक पता ही नहीं। सो इफ दिस इज डेमोक्रेसी, इसके बारे में मैंने लिखा भी है और कई बार लिखा है कि मुझे अगर गंदे गलीज नाली के पानी को आप ट्रीट करने के बाद उसको क्रिस्टल की बोतल में दें मुझे और ऊपर लिखा हुआ आबे ज़मज़म, मैं प्यासा मर जाऊंगा, मैं नहीं पीऊंगा। सो इस मुल्क की डेमोक्रेसी इस मुल्क के और बेशुमार झूठों में से एक झूठ है। खत्म। क्या यही बुनियाद है कि चूंकि कहा जाता है कि जमहूरियत की जो पहली तरजीह है वो इंसानी हकूक की अलमबरदारी है, क्या यही जो जैली जमहूरियत का एक फसाड हमने क्रिएट किया है, इसकी वजह से ही इंसानी हकूक हमारी बुनियादी तरजीह रहे ही ना है? अभी रिसेंटली 2 दिन पहले अपने रिश्तेदार के किसी ने अखबारों में थी, उसने बच्चे मारे, 1-3-4 साल के बच्चे को पका के उसका गोश्त खाया और बाकी दरबार पे लंगर में भेज दिया और लोगों में तकसीम किया। ये आपके सारे अखबारों में है, हार्डली 3 days ago। बयान करते हुए शर्म आती है मुझे, ये अलग बात है। सो ह्यूमन राइट्स के लिए ये आप याद रखें कि ह्यूमन होना ज़रूरी है। तो ये इट्स अ सोसाइटी ऑफ गटर रैट्स। तो इसका मतलब ये है कि इलेक्शन कमीशन नामी जो पाकिस्तान का सो कॉल्ड आज़ाद खुद मुख्तार इदारा है, इसकी तो क्रेडिबिलिटी कोई नहीं है। नहीं, आपकी किस चीज़ की क्रेडिबिलिटी है मुझे बताएं? जितने वाज, जितने लेक्चर, जितने खुतबे, जितने भाषण, जितनी तबलीगें यहाँ होती हैं, मैंने मुस्लिम वर्ल्ड तकरीबन सारी देखी हुई है, नहीं होता। जितनी करप्शन, जितनी बेहयाई, जितनी बेशर्मी, जितनी ढिटाई, जितनी मिलावट, जितनी ज़ख़ीरांदोज़ी, जितनी जाली महंगाई, एक होती है असली महंगाई, एक होती है जाली। मेरा इकोनॉमिक्स का बैकग्राउंड है, वो आई अंडरस्टैंड दैट। ज़ख़ीरांदोज़ी, ये सारा कुछ वो भी जाली है।
سو اس حالات میں جب یہ سارا کچھ جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں اٹس آل پور اینڈ بیڈ پریسیڈنٹس، بیڈ پریکٹسز، بیڈ ٹریڈیشنز، ان حالات میں پاکستان کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں آپ؟ مستقبل آپ مجھے کو بچہ بتائیں اے لیول او لیول وغیرہ کے ارلی لیول، اے لیول نہیں ذرا بعد میں آتا ہے نا، تو اس کی پرفارمنس دیکھ کے 2-4 سال کی 1.5-2 کی میں اس کا مستقبل پروڈکٹ کر دیتا ہوں. تو اپنا ماضی دیکھ لیں، اپنا مستقبل نظر آ جائے گا آپ کو. سمپل. ہم منہ اٹھا کے کہہ دیتے ہیں اللہ خیر کرے گا، اللہ نے بنگلہ دیش میں خیر کی. یہ جو کہتے ہیں نا مایوسی کفر ہے، یہ بکواس ہے. اصل بات یہ ہے اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، لیکن رحمت کی شرائط ہیں. قرآن پاک میں ہے بے شک تم غالب آؤ گے اگر تم مومن ہو. اگر تم مومن ہو تو پھر مومن ہونے کی شرط اگر تم مغلوب ہو، تم راندہ درگاہ ہو، تم آوارہ کتوں کی طرح ہو. یہ میں پڑھ رہا تھا اتنے ادھر سے آ جائیں گے پیسے، ادھر سے آج کے اخبار میں یا کل کے تھا، ادھر سے آ جائیں گے اتنے ادھر سے. تو کیا بیکاری ہیں؟ کچھ بھی نہیں. کیا پاکستانی قوم کے مقدر میں اب ساری زندگی بھیک مانگنا ہی رہ گئی ہے؟ دیکھیں وہ اس کا جو علاج ہے وہ مجھے اس ملک میں ممکن دکھائی نہیں ہوتا، جہاں سرجری نہیں سیریز آف سرجریز درکار ہیں. تو یہ کریں گے ان کو تو کل اگر چپیٹ دکھائیں کہ سزائے موت بند کر دو کر دیں گے. موجودہ حالات میں ہم نے ایک نیا ٹرینڈ دیکھا پچھلے 1-1.5 سال میں، جب آہستہ آہستہ بہت سلولی بڑی مشکل سے ملک میں ویمن امپاورمنٹ کی طرف کبھی بات تھوڑا سا آگے چلنا یا بڑھنا شروع ہوئی، تو ہم نے دیکھا کہ خواتین کو بھی جو ہے وہ ظلم و زیادتی کا اب سرے عام نشانہ بنایا جاتا ہے. پلیز بالکل نہیں. یاد رکھنا جس معاشرے کے مرد غلام ہو، جس بچی کا باپ غلام ہے، جس کا بھائی غلام ہے، یہ سوسائٹی آف سلیوز. اور ہماری تو غلامی بھی بہت گھٹیا ہے، 2 وقت کی روٹی. اور یہ صدیوں سے یاد رکھنا، سوکھی روٹی کھا، ٹھنڈا پانی پی، جس کے گھر دانے اس کے کملے بھی سیانے. آپ صدیوں سے بھوکے ننگے ہو. یہ بکواس ہے کہ برِ صغیر پہ 850 سال یہ نہ، یہ تو 1000 کہتے ہیں سال مسلمانوں کی حکومت. نہ، غیر ملکی مسلمان حکمرانوں کی حکومت. یہاں تو پیٹ بھر کے کبھی کسی نے کھانا نہیں کھایا. روٹی کا سوال ہے، جواب زیادہ روٹی ہے. بڑے بڑے لوگ ہیں یہ گل بڑی. یہ بھوکے ننگے ہم تو غلام ہیں ادنا ترین چیز ذہنی روحانی طور پہ. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی عدلیہ آزاد ہے اور لوگوں کو موجودہ حالات میں یہ پہلے بھی کبھی انصاف دینے میں واضح طور پر جو انصاف کا پیمانہ ہے کبھی کامیاب ہوئی ہے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، ہو نہیں سکتا. آپ کا دیکھیں نا، ملک کی غلام ہے، مقروض ذبح کیے ہوئے جانور کی مانند ہوتا ہے. ذبح کیے ہوئے جانور کبھی دیکھا ہے؟ یہ نیشن آف سلیوز. واقعی ملی ترانے میں لکھ دیتا ہوں آپ کو، مجھے 48 گھنٹے دیں میں 48 ترانے لکھ دیتا ہوں. بہت اچھے. یہ کون سا کام ہے؟ ہم زندہ قوم ہیں، زندہ قوم ہے یار. خدا کا خوف کریں. ہمارے جمہوری نظام جو ہے مایوس کن ہے، عدالتوں کا رول مایوس کن ہے، معاشرتی طور پر تعلیم لوگوں میں نہیں ہے. کیا کوئی صحافت بھی زندہ دیکھتے ہیں؟ بالکل نہیں، بالکل آزاد نہیں ہے. بالکل نہیں. آپ کی رائے میں پاکستان کا مستقبل کیا ہے؟ جو اس کا ماضی ہے، You don't see any light. کو معجزہ ہو جائے تو مجھے نہیں پتا. ختم. بائے بائے، ٹاٹا، گڈ بائے، گیا.